अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं महमूद अस्कर चौधरी। अपने आज के वीलॉग में मैं आपको बताऊंगा कि इटली की जो इमिग्रेशन खुली है, कोटा इमिग्रेशन, उसमें कौन कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं, अप्लाई करने का तरीकेकार क्या है, वर्क परमिट क्या होगा, दुनिया के कौन कौन से ममालिक से लोग इटली आ सकेंगे और उनको अप्लाई करने की डेट कौन सी है। लेकिन यह सब करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर दें। तो चलते हैं वीडियो की जानब। इस पिछले महीने 27 जनवरी को सरकारी गजट में जो इटली की नई कोटा इमिग्रेशन है 2023 के हवाले से, उसका सरकारी गजट में वो छप गई है। कोटे की तफसील बता दी गई है। इस साल इटली तकरीबन 82,705 लोगों को इटली का वर्क परमिट देगा, जो इटली वीजा लेकर आ सकेंगे और लीगल तरीके से इटली में रिहाइश इख्तियार कर सकेंगे। उसकी तफसील कुछ ये है कि 44,000 ऐसे लोग इटली में आएंगे जो इटली में सीजनल वर्क के लिए यानी मौसमी काम के लिए आएंगे, और 38,000 के करीब लोग इस साल ऐसे भी आएंगे जो मुस्तकिल वीजा पर इटली आएंगे और इटली में रह सकेंगे। जैसा कि आपको पता है कि इटली हर साल सीजनल वर्क के लिए, मौसमी काम के लिए, जिसमें एग्रीकल्चर आता है, जिसमें रेस्टोरेंट का काम आता है, जिसमें टूरिस्ट प्लेस पर मौजूद होटल्स का काम आता है, वहां के वर्कर्स को बुलाता है। वो इटली में आते हैं एक महदूद मुद्दत के लिए, 6 से 9 महीने तक वहां पे काम करते हैं और फिर अपने मुल्क चले जाते हैं। अगले साल वो दोबारा आ सकते हैं और अपने डॉक्यूमेंट्स को तब्दील भी कर सकते हैं। लेकिन इस साल हुकूमत इटली ने एक अच्छी खबर है गैर मुल्कियों के लिए कि मुस्तकिल वीजों की एक खास तादाद रखी है, जिसके तहत लोग अब मुस्तकिल वीजे पे भी इटली आकर रह सकेंगे। 38,000 के लोग करीब आएंगे, इस इमिग्रेशन में आएंगे। उनका क्या तरीकेकार है वो मैं आपको समझाता हूं। तो जो लोग मुस्तकिल वीजा के लिए आएंगे उसके लिए मुख्तलिफ सेक्टर्स हैं। उन सेक्टर्स की कंपनियां अप्लाई कर सकेंगी, जिसमें सबसे जो इम्पोर्टेंट है वो कंस्ट्रक्शन कंपनियां हैं जो अपने वर्कर्स को बुला सकेंगी। ट्रांसपोर्ट से मुतल्लक कंपनियां जो है वो अपने वर्कर्स को दूसरे ममालिक से बुला सकेंगी। होटल जो है वहां पे जो टूरिस्टिक प्लेस पे हैं वो लोग अपने वर्कर्स को बुला सकेंगे। मैकेनिकल काम, जो लोग गाड़ियों के मैकेनिक्स का काम जानते हैं, उनको लोग बुलाया जा सकेगा। टेलीकम्युनिकेशन से लोगों को वाबस्ता लोगों को इटली में बुलाया जा सकेगा। और फूड के साथ जिनका तल्लक है, चाहे वो रेस्टोरेंट हो, चाहे वो फूड इंडस्ट्री हो, जिसमें मतलब मुख्तलिफ ऐसी कंपनियां जो फूड तैयार करती हैं वो बुला सकेंगे। और जो शिप वगैरह के जो तैयार करती हैं कंपनियां, वो भी अपने वर्कर्स को बुला सकेंगी। तो इसमें आपको पता ही होगा कि पाकिस्तान ने इटली के साथ मुआहदा किया हुआ है, तो पाकिस्तान का कोटा भी है इसमें। पाकिस्तान से भी लोग आ सकते हैं इटली में। लेकिन इसकी शराइत क्या होंगी? ऐसे लोग, ये नहीं है कि आप तो कहीं से भी बैठ के अप्लाई कर लेंगे, बल्कि इटली में मौजूद कोई ऐसी कंपनी होनी चाहिए जो यहां से आपका वर्क परमिट निकलवाए और वो आपको आपके मुल्क में, पाकिस्तान में भेजे, ताकि आप इटालियन एम्बेसी से जाकर वीजा ले सकें। तो सबसे पहली शर्त यह है कि वो कंपनी इटली में होनी चाहिए, चाहे उसका तल्लक होटल से हो, चाहे उसका तल्लक कंस्ट्रक्शन से हो, चाहे उसका तल्लक फूड से हो, चाहे उसका तल्लक मैकेनिकल काम से हो, चाहे उसका तल्लक किसी और शोबे से हो, तो वो इटली में ही अप्लाई करेगा और वहां से वर्क परमिट निकलेगा। कंपनियों के लिए शर्त यह रखी गई है कि वो अपने पहले लोकल रोजगार ऑफिस से पता करेंगे कि उस डिपार्टमेंट से मुतल्लिका कुछ शख्स तो वहां पे इटली में मौजूद नहीं है, और उसके बाद वो उसका इंटरव्यू कर सकेंगे और वो कह सकेंगे कि हाँ, मतलब हमें ये बंदा पसंद नहीं है, हम बंदा पाकिस्तान से मंगवाना चाहते हैं। तो पाकिस्तान से जो लोग आना चाहेंगे उनके सिर्फ पासपोर्ट की कॉपी चाहिए होगी। इटली में मौजूद जो कंपनीज हैं वो आपका ऑनलाइन अप्लाई करेंगे वजारत दाखिला की वेबसाइट पर। अगर यहाँ पे सारी क्वाइफ पूरे किए जाते हैं, कंपनीज आपका वीजा अप्लाई करती हैं, तो जब वीजा निकल आएगा तो वो आपको पाकिस्तान में भेजेंगे और आपका वीजा लग के इधर आ जाएगा। हुकूमत ने तो इस साल ये भी इसमें शामिल किया है कि 30 दिन के अंदर अंदर जो है वो वीजा निकलना चाहिए और 20 दिन के अंदर अंदर वीजा लगना चाहिए। कानूनी तौर पर तो यह लिखा जा चुका है, लेकिन आपको पता है कि इटली में कवानीन की उस तरह पाबंदी नहीं होती, टाइम लग जाता है। बहरहाल ये है कि बुनियादी शर्त यह है कि कंपनी यहाँ पे हो जो अप्लाई करे।
اب میں نے بتایا کہ وہ وزارت داخلہ کی ویب سائٹ پر اپلائی کریں گے. اس کی ایک ڈیٹ جو ہے وہ منتخب کر دی گئی ہے 27 مارچ کو صبح 9 بجے جو اپلیکیشن ہے وہ بھیجنی ہوں گی. اگر آپ کا کوئی رشتہ دار اٹلی میں موجود ہے، اگر آپ کا کوئی دوست اٹلی میں موجود ہے جو آپ کو پاکستان سے بلا سکتا ہے، یا اگر آپ اٹلی میں موجود ہیں اور اپنے کسی رشتہ دار کو بلانا چاہتے ہیں، تو ابھی سے اپلیکیشن تیار کرنا شروع کر دیں. آخری دن کا انتظار نہ کریں، کیونکہ 27 مارچ کو جو اپلیکیشن سب سے پہلے پہنچے گی وہ اپلیکیشن ایکسپٹ ہوگی، اور جو لیٹ پہنچیں گی وہ اپلیکیشن کے ریفیوز ہونے کے چانسز ہیں. یہ اپلیکیشنز ویسے تو 31 دسمبر 2023 تک کھلی ہوئی ہیں، لیکن کوشش یہ کریں کہ پہلے سیکنڈز کے اندر جو اپلیکیشن جائیں گی وہی ایکسپٹ ہوں گی. جب بھی یہ کوٹا امیگریشن کھلتی ہے تو اس میں ایک کوٹا ہوتا ہے جو لوگ پہلے موجود ہیں اٹلی میں، ان کے پاس اگر اسٹڈی کا ویزا ہے، یعنی وہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں، یا وہ پچھلے سال میں سیزنل ویزے پر آئے تھے، تو وہ اپنا ویزا سوئچ کر سکتے ہیں، یعنی مستقل بنیادوں پر وہ اٹلی میں رہ سکتے ہیں. تو جو اسٹوڈنٹ اٹلی میں موجود ہیں وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. جو کسی دوسرے یورپین ملک میں لوگ رہ رہے ہیں، گریس میں رہ رہے ہیں، یا جرمنی میں یا فرانس میں، وہ اگر اٹلی منتقل ہونا چاہتے ہیں اسپین میں، تو وہ بھی اس امیگریشن کے تحت اٹلی میں آ کر اپنے ڈاکومنٹس چینج کروا سکتے ہیں. شرط یہ ہے کہ ان کے پاس یورپی یونین کے ممالک کا جو ہے وہ فار ایور کا ویزا ہو، یعنی مستقل بنیادوں پر جو کارتا سوجورنو ہم اٹلی میں کہتے ہیں وہ ہو. اس کے ساتھ ساتھ جو لوگ اسٹوڈنٹ ہیں وہ بھی چینج کروا سکتے ہیں. جو لوگ بزنس ویزا پہ اٹلی آنا چاہتے ہیں ان کی بھی شرائط ہے کہ اگر وہ 5 لاکھ کی سرمایہ کاری اٹلی میں کر سکتے ہیں تو بزنس ویزے پہ بھی آپ اٹلی آ سکتے ہیں. اس کوٹا ان کا بھی ایک کوٹا ہے اسپیشل. تو اس سے بہت سے لوگ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. تو میں دوبارہ تھوڑا سا ایکسپلین کر دوں. اس کی درخواست بھیجنے کی تاریخ 27 تاریخ ہے، لیکن اپلیکیشنز ابھی سے تیار کرنا شروع کر دیں. جو پاکستان میں لوگ موجود ہیں ان کی صرف پاسپورٹ کی کاپی چاہیے ہوگی، اور جو شعبہ جات جن میں لوگ آ سکتے ہیں ان میں کنسٹرکشن کا ہے، فوڈ کا ہے، میکینیکل کام ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ٹرانسپورٹ کے حوالے سے میں یہ کہوں گا کہ پاکستانی جو ہے وہ ٹرانسپورٹ کے ویزے پہ اٹلی نہیں آ سکتے، کیونکہ جو شرط ہے وہ یہ ہے کہ ان کے پاس ہیوی لائسنس کا ڈرائیونگ لائسنس ہو، اور وہ ان ممالک کا معاہدہ بھی ہو اٹلی کے ساتھ، یعنی وہ کنورٹ ہو سکتے ہوں. انفارچونیٹلی پاکستان کا ایسا کوئی معاہدہ نہیں ہے. پاکستان کا لائسنس جو ہے وہ اٹلی میں ویلڈ نہیں ہوتا. اس کے علاوہ جو عرب کنٹریز ہیں ان کا بھی نہیں ہوتا. صرف مراکش، ٹیونس، الجزائر اور کچھ ایسے مسلمان ممالک ہیں جن کا ہوتا ہے ویلڈ. تو بہت ہی کم لوگ ٹرانسپورٹ کے ویزا پہ آ سکیں گے. تو میں یہ کہوں گا کہ اس پر اپلائی بھی نہ کریں. اگر آپ کا کسی رشتہ دار کا اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو کوشش کریں کہ جو دیگر شعبے ہیں جیسے کنسٹرکشن کا ہے، جیسے فوڈ کا ہے، جیسے ریسٹورینٹ کا ہے، جیسے ہوٹل کا ہے، تو اس سلسلے میں اپلائی کریں. میکینیکل کام کا ہے، ٹیلی کمیونیکیشن کا ہے، اور اگر کوئی کسی ایسے شہر میں رہتا ہے جنوا وغیرہ میں جہاں پہ آپ کا کسی شپ کمپنی کے ساتھ بھی دوستی ہے، تو یاد رکھیں کہ اس کا بھی کوٹا ہے. آپ اس کے تحت بھی اپنے رشتہ داروں کو اٹلی بلا سکتے ہیں. تو گڈ لک آپ سب کو. میری طرف سے دعائیں. اگر جو لوگ اپلائی کرنے جا رہے ہیں، جو لوگ اٹلی میں موجود ہیں، ان کے لیے بھی کہ جلدی کریں، اور جو لوگ پاکستان سے رہ رہے ہیں وہ بھی اپنے رشتہ داروں سے کہیں کہ جلدی اپلائی کر دیں. بہت شکریہ. آئندہ پھر کسی ویڈیو میں. اللہ حافظ.